अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 6 जून है और आज दिन है पीर का। आज रिटायर्ड आर्मी अफसरान की जानब से एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आर्मी चीफ, एस्टैब्लिशमेंट और इस इम्पोर्टेड सरकार के बारे में कुछ इंकशाफात किए गए हैं और पाकिस्तानी कौम को साजिश के मुताल्लिक भी आगाह किया गया है कि ये साजिश है क्या। अगर ये साजिश कामयाब हो जाती है, पाकिस्तान का कितना बड़ा नुकसान होगा और अगला इस इंपोर्टेड सरकार का या फौज की क़यादत का मंसूबा क्या है और पाकिस्तान के एटमी हथियार कितने बड़े इस वक्त खतरे में हैं, या इलेक्शन के हवाले से जनरल बाजवा ने क्या वादा किया था, और भी बहुत सारी चीजें हैं। यानी आज आप कह सकते हैं कि रिटायर्ड आर्मी अफसरान की जानब से, जर्नैलों की जानब से बगावत की गई है और एटम बम चलाया गया है तमाम मुक्तदर हलकों के खिलाफ और खुलकर आवाज उठाई गई है। अभी ट्रेलर जारी किया गया है, कहा गया है कि अभी हम तमाम राजों से पर्दा नहीं उठाएंगे, ज्यादा सख्त जबान इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन अगर अमल दरामद ना हुआ तो फिर हम मजबूर हो जाएंगे कि हम इससे 2 कदम आगे बढ़ें और हम अपने मुल्क को बचाएं। अच्छा जी, जब बैरूनी साजिश के जरिए हुकूमत तब्दील हुई तो हम रिटायर्ड अफसरान ने जनरल बाजवा से मुलाकात की। जनरल बाजवा ने हमसे वादा किया था कि 90 दिन में इलेक्शन करवा देंगे। जनरल बाजवा, आपका वादा कहां गया? ये रिटायर्ड अफसरान ने, फौजी अफसरान ने नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो उसके अंदर पहला नुक्ता ये उठाया गया है कि आपने तो हमसे वादा किया था, अब आपका वादा किधर गया? आप अपने वादे पर कायम क्यों नहीं हैं? आपने कहा था 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होंगे, 90 दिन गुजर चुके हैं, अभी तक ना इलेक्शन का ऐलान हुआ है और ये इंपोर्टेड सरकार भी अपने ओहदे पर कायम है। अच्छा, इस मुल्क को खतरा सिर्फ राना सनाउल्लाह जैसों से है। एक क्रिमिनल आदमी को मुल्क का वजीर दाखिला बनाया गया है। यह भी कहा गया है रिटायर्ड अफसरान की जानब से कि इस मुल्क को खतरा है राना सनाउल्लाह जैसों से। राना सनाउल्लाह जैसे लोगों की सोच से ये क्रिमिनल लोग हैं और ऐसे लोगों को बड़े ओहदों पर बिठा दिया गया है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बहुत सी बातें की गई हैं, लेकिन एक ऐसा इंकशाफ, एक ऐसी बात जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिफ यासीन की जानब से की गई है, ये तमाम पाकिस्तानियों को हिला के रख देती है। माशी बदहाली साजिश का हिस्सा है। माशी बदहाली साजिश का हिस्सा है। यानी ये जो माशी बदहाली हो रही है ना, जिसमें पेट्रोल महंगा हो गया, घी महंगा हो गया, आटे की कीमत महंगी हो गई, यानी हर एक चीज जो महंगी हुई है यह किसी मजबूरी में नहीं हुई, यह प्लान का हिस्सा था कि आपने माशी बदहाली करनी है। वो रिजर्व जो 19 अरब डॉलर से जायद के पड़े हुए थे, आज खजाना खाली होने वाला है, यह प्लान का हिस्सा था। यानी मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ लेके जाया जाए, मुल्क को लूट लिया जाए। लिहाजा जब मुल्क माशी बदहाली का निशाना बन जाएगा, उसके बाद क्या होगा? हमारे न्यूक्लियर असासे खतरे में होंगे। यही बात इमरान खान साहब ने की थी। चंद दिन पहले खान साहब ने यह बात की थी कि न्यूक्लियर असासे खतरे में हो जाएंगे, हमें यूक्रेन वाला हमारे साथ हाल होगा, हमसे ये एसेट्स वापस लिए जाएंगे। लेकिन आज जनरल नदीम रजा ने गुफ्तगू की, एक यूनिवर्सिटी के अंदर एक तकरीब से खिताब किया, उन्होंने शट अप कॉल दी कि कोई भी इस पर बात ना करे, हम जानते हैं कि कैसे हिफाजत करनी है, मुल्क महफूज हाथों के अंदर है और इस पर बात करना सिर्फ हमारी ही डोमेन है। लेकिन एक जर्नैल, एक रिटायर्ड जर्नैल ये कह रहा है कि साजिश, माशी बदहाली कर देना यह साजिश का हिस्सा है ताकि मुल्क डिफॉल्ट कर जाए और हम जो है वो अपने न्यूक्लियर एसेट्स अमेरिका के हवाले कर दें, क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान को मजबूत, ताकतवर और एक न्यूक्लियर मुल्क नहीं देखना चाहता। लिहाजा अमेरिका पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे कमजोर करना चाहता है, मफलूज करना चाहता है। तो ये बहुत बड़ा इल्जाम है।
یہ بہت بڑا الزام ہے ریٹائرڈ جرنیلوں کی جانب سے۔ پہلا انہوں نے الزام لگایا کہ جنرل باجوہ نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، دوسرا انہوں نے یہ الزام لگا دیا کہ غربت کی طرف جان بوجھ کے لے کر جا رہے ہیں کہ جب ہم کہیں کہ دیکھیں اب تو کوئی ہمارے پاس، ہم کیا کریں، ہمارے ہاتھ تو بندھے ہوئے ہیں، ملک تو شہباز شریف نے ڈیفالٹ کی طرف لے گئے ہیں، پیپلز پارٹی ڈیفالٹ کی طرف لے کے چلے گئے ہیں، اب ہمارے پاس کوئی ہاتھ نہیں ہے، یا تو ہم نیوکلیر ایسٹس رکھیں یا ہم پہ قبضہ ہو جائے گا، لہٰذا یہ ہم دینے لگے ہیں، اپنے ملک کو بچانے کے لیے ہم قربانی دے رہے ہیں، لہٰذا ہم ملک کو غلامی سے بچانے کے لیے ایٹمی ہتھیاروں کی قربانی دے رہے ہیں۔ یہ نوبت آ جائے، یہ بڑا خوفناک نقطہ ہے، بہت ہی خوفناک نقطہ، لیکن ابھی ہم اس پر اتنی ہی بات کریں گے۔ ہم نے 2 جنگیں لڑی ہیں، اب بیرونی ایجنٹس اور مقامی ایجنٹس کی مدد سے ملک پر تیسری جنگ مسلط کر دی گئی ہے، اس لیے ہم میدان میں آئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی بیرونی ایجنڈا نہیں ہے، ہم ملک سے محبت کرتے ہیں، ہم نے 2 جنگیں لڑی ہیں، لیکن اب تیسری جنگ میں ہیں ہم، خوفناک خطرناک جنگ، جس میں بیرونی دشمن بھی ہیں، اندرونی ایجنٹس بھی ہیں۔ ریٹائرڈ افسران کا یہ کہنا ہے کہ اس لیے ہمیں آنا پڑا کہ یہ تیسری جنگ ہے، بڑی خطرناک جنگ ہے، پاکستان کو برباد کرنے کا پلان ہے۔ تو یہ آپ نے جان لیا۔ اچھا، جو کچھ بھی ہو رہا ہے ملک کے ایٹمی اثاثوں کے خلاف سازش ہے، یہ ایک اور نقطہ آ گیا، جو کچھ بھی ہو رہا ہے ملک کی ایٹمی اثاثوں کے خلاف سازش ہے، اس سازش میں ہمارے اندرونی لوگ بھی ملوث ہیں، ان کا فی الحال نام نہیں لیں گے، یہ بھی کہا گیا ابھی ہم نام نہیں لیں گے۔ جنرل باجوہ ہم سے وعدہ کیا تھا 90 دن میں الیکشن کروائیں گے، وہی پوائنٹ آ گیا۔ تو یہ آپ کے ایٹمی ایسٹس کے خلاف سازش ہے۔ ملک پر مسلط کی گئی تیسری جنگ، پاکستان کا سب سے بڑا دشمن اس وقت رانا ثناء اللہ ہے۔ رانا ثناء اللہ کی ملک کو تباہ کرنے کی کوشش ناکام بنا دیں گے۔ سب کو معلوم ہے یہ حکومت کیسے اقتدار میں آئی، فیصلہ کرنا ہے ہم نے امریکی تسلط یا آزاد رہنا ہے، یہ ریٹائر فوجیوں کا کہنا ہے۔ ملک کے اندر کچھ لوگ ان قوتوں کی مدد کر رہے ہیں۔ اچھا، امریکی سفیر مراسلے پر کمیشن بنایا جائے، فیصلہ کیا جائے یہ خط پاکستان کے لیے خطرہ ہے یا نہیں ہے۔ تو سابقہ فوجیوں نے حق ادا کر دیا ہے، انہوں نے اس سازش کو کھول کر رکھ دیا ہے، اور وہ اپنی تمام پینشنز کی، اپنی تمام مرات کی قربانی دے کر، کیونکہ بہت سارے ایسے سابقہ فوجی ہیں، ایسے جرنیل ہیں جنہوں نے آواز اٹھائی اور ان کی پینشنز بند کر دی گئی، ان کی مرات چھین لی گئی ہیں۔ تقریباً 120 کے قریب ایسے نام ہیں جن کی پینشنز اور ساری مرات واپس لے لی گئی ہیں فوج کی قیادت کی جانب سے، کیونکہ کہا گیا کہ آپ فوج کی جو پالیسی ہے، فوج کی جو ڈسپلن ہے، آپ اس سے انحراف کر رہے ہیں، جس میں خاص طور پہ میجر عادل راجہ صاحب ہو گئے اور کچھ دیگر نام ہیں۔ اب آپ نے جان لیا الیکشن کا وعدہ پورا نہیں ہوا، آپ کا ایٹمی اثاثے خطرے میں ہیں، اور جان لیجئے ملک اگر آج بچا ہوا ہے، ورنہ کہیں کہ ہم نہ رہتے ہمارا حال شام جیسا ہو جانا تھا۔ اور ابھی بھی اگر ہمارے پاس ایٹم بم نہ رہا، ہم نیوکلیر ملک نہ رہے، تو اسرائیل، بھارت، امریکہ اور تمام اسلام دشمن ملک ہمیں اگلا شام بنائیں گے۔ یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا، پھر نہ کہیے گا کسی نے ہمیں بتایا ہی نہیں تھا۔ اگلا عراق آپ ہوں گے، اگلا شام آپ ہوں گے، اگلا یمن آپ ہوں گے، اور آپ کی طاقت، آپ کی سٹرینتھ، آپ کا نیوکلیر ملک ہونا ہے۔ لہذا جس دن پہلے آپ سے وہ چھینا جائے گا سازش کے ذریعے، اور اس کے بعد آپ کی دھجیاں اڑا دی جائیں گی، اور اس دن آپ پچھتائیں گے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے۔ لہذا آج اٹھیں، آج اٹھیں، آج اس سازش کو ناکام بنائیں۔ یہ بہت مشکل وقت ہے، اگر آج آپ نہ اٹھیں، اگلے 2 سالوں بعد جب آپ کا سیریا والا حال ہو گیا، آپ بہت روئیں گے، آپ اپنے ہاتھوں پر، انگلیوں پر کاٹیں گے کہ اس وقت ہم کیوں سوئے ہوئے تھے، ہم تباہ ہو گئے، ہم برباد ہو گئے۔ یہ بہت ہی خوفناک سازش ہے، ڈرا دینے والی، مار دینے والی، رونگٹے کھڑے کر دینے والی۔ پاکستان زندہ باد۔